बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा आज वॉइस ऑफ हज़ारा का शुक्रिया कि जिन्होंने ये दर्द है अपनी कौम का, और मैं समझता हूँ कि ये एक इबादत है अगर आप ऐसे इशू को हाईलाइट करें। और मेरा इंतखाब इस सिलसिले में आप लोगों ने किया है, तो आप लोगों का बहुत शुक्रिया, सादी और सुल्तान डोगर साहब। मेरा आज का मैसेज ये है कि ये जो लोग हमारे शहर में, पूरे पाकिस्तान की बात करें तो बिलखुसूस अपने शहर की बात करें, ये लोग ड्रग्स का कारोबार करते हैं, लाइक आइस हो गई, चरस हो गई, शराब हो गया। देखें, बात यह है कि मैं मिसाल के तौर पर अगर आग लगाता हूँ ना अपने मोहल्ले में, तो वो आग मेरे घर को भी अपनी लपेट में लेगी। क्या आज आप लोग जो ड्रग्स का ये काम करते हैं, आपको पुलिस नहीं पूछती, पुलिस नहीं पूछना चाहती, या पुलिस पूछ सकती नहीं है? ये तीन मुख्तलिफ एंगल्स हैं चीज़ के। यकीनन इंतज़ामिया पे, पुलिस पे गिला तो है बहुत बड़ा कि अगर सही स्ट्रैंगल होल्ड हो तो आप लोग ये काम ना कर सकें, लेकिन उसके बावजूद हम मुसलमान हैं और हम इंसान हैं। क्या हर जुर्म के लिए हमें आके, मिसाल के तौर पे पुलिस आके मुझे मना करे कि अपने घर को आग ना लगाओ? आप लोग अपने शहर को आग लगाते हो। आप लोग आइस, चरस और मुख्तलिफ़ किस्म की आजकल नशावर चीज़ें आई हुई हैं। आप स्कूलों कॉलेजों में हमारी अगली नस्ल को बर्बाद कर रहे हो, बच्चियों और बच्चों को बर्बाद कर रहे हो। तो क्या ये कल आपके बच्चे ये इस्तेमाल नहीं करेंगे? आज अगर मैं ये कारोबार शुरू करता हूँ तो कल क्या मेरा बेटा, मेरा भतीजा, मेरी फैमिली के बच्चे ये चीज़ इस्तेमाल नहीं करेंगे? और इससे क्या मेरी नस्ल बर्बाद नहीं होगी? क्या मैं इनसे अलग थलग जाके चाँद पे या मरीख पे अपनी रिहाइश रखूँगा? और मुझे इंतहाई दुख होता है कि मैं ये देखता हूँ कि जो मोहल्लों, गलियों में और गाँव में जो लोग ड्रग्स का काम करते हैं, वो वहाँ के वाइट कलर लोग काउंट होते हैं। वहाँ पे लोग उन्हें इज़्ज़त से देखते हैं। मुआशरे का कसूर ये है कि मुआशरा ऐसे लोगों का सोशल बाइकाट नहीं करता। एक बंदा अगर ज़िना का मुर्तकिब हो जाता है, पूरा पाकिस्तान उसके ख़िलाफ़ खड़ा हो जाता है। और एक बंदा अगर कई ज़िंदगियों को तबाही की तरफ धकेल के ड्रग्स का काम करता है, उससे हम मुअज़्ज़ज़ आदमी काउंट करते हैं। मैं मिसाल देता हूँ कि मैं जिस यूनियन कौंसिल से मैं बिलोंग करता हूँ, यूनियन कौंसिल कठवाल, वहाँ के 60% से ज़्यादा टीन एजर जो हैं वो ड्रग्स लेते हैं। अब मुझे पता है मैं कुछ नहीं कर पा रहा। क्यों? किस लिए कुछ नहीं कर पा रहा? कि जब तक अल्लाह पाक भी कहता है कि जो फरमाते हैं अल्लाह पाक कि जिस कौम को अपनी हालत बदलने का खुद एहसास ना हो, उसकी हालत मैं भी नहीं बदला करता। कमी बेशी अल्लाह माफ़ फरमाए, इस तरह कुछ मफहूम है। तो मेरी ये ड्रग डीलर्स से, नशा बेचने वाले लोगों से ये मेरी गुजारिश है, ये मेरी उनसे मेरी इल्तजा है, ये उनको मेरी रिक्वेस्ट है कि यार खुदारा अपनी कौम को, अपने नस्ल को किस लिए बर्बाद कर रहे हो? आज अगर आप ये काम करते हो, कल ये आपके घर तक पहुँचेगा, कल आपका बच्चा पिएगा, कल आपकी फैमिली में ये चीज़ चलेगी। यूनिवर्सिटीज़ में जिस तरह हो रहा है, और फिर यहाँ इब्टाबाद में मैंने कई लड़के ऐसे देखे हैं कि मैंने एक दो साफियों से पूछा कि यार ये फ़लाँ लड़का, तो मैं एक ले मैन हूँ, मेरी ऑब्जर्वेशन के मुताबिक ये ड्रग्स का काम करता है। तो उसने कहा जी सर इसके ऊपर इदारों का हाथ है। तो मैं अक्सर इदारों की आंख का कांटा रहता हूं, तो मैं इदारों से भी ये रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग स्ट्रैंगल होल्ड क्यों नहीं रखते हो? देखें, कोरोना आया, मास्क पहनाने पे आप लोगों ने, घर में बैठी हुई ख्वातीन को भी डर होता था कि हम मास्क पहन लें, हमें वो NCOC की हिदायत पे हमें कहीं पकड़ ना लिया जाए। अगर आप अपने काम पे इंतज़ामिया भी आ जाए ना सीरियसली काम करने पे, जब एक SHO नया आता है, वो अपने नंबर बनाने के लिए चंद ड्रग डीलर्स को पकड़ता है, फिर बड़ी मशहूरी होती है जी फलां SP साहब के स्पेशल हुक्म पर, IG के स्पेशल हुक्म पर ड्रग डीलर्स के ख़िलाफ़ क्रैक डाउन। फिर थोड़े अरसे बाद देखते हैं वही ड्रग्स, माशरे के जो ड्रग डीलर्स हैं वो खुद पुलिस वाले, हमारे जजेस, हमारे वकला, आप लोग मुजरम हैं मेरे, आप लोग मुजरम हैं इस कौम के, और ख़ास मुजरम आप लोग हैं जो ख़ुद ये काम करते हैं। मैं दोबारा एक बात दोहराता हूँ कि बिलफ़र्ज़ मैं अपने घर को आग लगा रहा हूँ, तो क्या पुलिस आके मुझे मना करेगी तभी मैं आग नहीं लगाऊंगा? मेरी ये गुजारिश है आप लोगों से कि आप मेहरबानी फरमाकर जो ड्रग डीलर्स हैं, अब तो मैं नौजवान बच्चों को देखता हूँ कि नौजवान बच्चे अपने खर्चे पूरे करने के लिए, हम लोगों का ईमान इतना कमज़ोर हो गया है, हम लोग इतने बेसब्रे और नाशुक्रे हो गए हैं कि हम लोग अपने खर्चे पूरे करने के लिए, मैं यहाँ उस दिन कह रहा था जी फ़लाँ जगह पे मैंने कहा गवर्नमेंट ने अच्छा काम किया, फ़लाँ गलत काम को ख़त्म किया, तो कहते हैं जी बेरोज़गारी है। मैंने कहा बेरोज़गारी है तो फिर चर्च बेचने की इजाज़त भी दे दो कि भाई रिज़्क़ गलत तरीके से जो कमाना है। तो हमारे असलाफ ने पेट पे पत्थर बांध के जंगें लड़ी, पेट पर पत्थर बांध कर वक्त गुजारा, लेकिन वो गलत अतराफ़ पे नहीं गए। तो हमने एक लॉजिक क्यों बना ली है? और ये जो आप लोग हैं, मुझे बड़ी तकलीफ़ है, बड़ा दर्द है इस चीज़ पे। और मुझे बड़ी खुशी हुई रात को, मुझे CEO वॉइस ऑफ हज़ारा ने फ़ोन किया जी कि हम चाहते हैं कि आप में से सोशल वर्कर्स में से कोई एक मैसेज दे। तो मैंने कहा जी लब्बैक डॉक्टर साहब, अगर आपने मुझे इस चीज़ के लिए मुंतखब किया तो मेरे लिए इट्स सोर्स ऑफ प्राइड एंड ऑनर। तो मेरी ये गुजारिश है, मैं आप लोगों को ये रिक्वेस्ट करता हूँ, ये वास्ता देता हूँ अल्लाह का, कि जो आप लोग ड्रग्स बेचते हो, खुदारा अपनी नस्ल को, अपनी कौम को खुद यार इस चीज़ में ना धकेलो। कल को हमारे बच्चे सब नशा करेंगे। अब भी वक्त है, अब भी वक्त
وقت ہے کہ شاید ہم کنٹرول کر لیں کہ جب میں بھی نشے پہ لگ گیا تو پھر میں بھی بات نہیں کروں گا. یہ سرایت کر گئی ہے. جس طرح دیکھیں پردہ ہوتا تھا تو پردہ ہوتا تھا, سب عورتیں برقع پہنتی تھیں, نہیں ہے تو پھر آہستہ آہستہ ہم ٹائٹ جینز اور اسکرٹ کی طرف چلے گئے. اسی طرح یہ نشہ کل کو عام ہوگا. پرانے وقتوں میں جب میں اسٹوڈنٹ تھا تو ہمارے گاؤں میں ایک بندہ چرس پیتا تھا, تو آپ یقین کریں وہ منہ پہ کپڑا باندھ کے ادھر ادھر پھرتا تھا اور اس کو لوگ بلاتے نہیں تھے. اس کے والد صاحب نے اس کو گھر سے گھر بدر کر دیا. ہم جو گاؤں کے لوگ تھے ہم اس سے ہاتھ نہیں ملاتے تھے کہ یار یہ چرس پیتا ہے. آج کیا ہو گیا, آج تو اس کو آہستہ آہستہ ہم نے فیشن بنا دیا ہے, ہم نے اس کو لیگلائز کر دیا ہے. ڈرگس بیچنے والوں, آئس بیچنے والوں, خدا را اپنے آپ کو تو نہ برباد کرو نا یار. آپ کے بچے, آپ کے بھائی, آپ کی فیملی, آپ کا گھر, آپ کا گاؤں, آپ کا کنبہ, آپ کی یونین کونسل, آپ کا ڈسٹرکٹ, پھر آپ کا پروونس, پھر آپ کا پاکستان, کیا سب کو برباد کر کے جو اللہ اوپر دیکھ رہا ہے. آپ آئی جی سے بچ گئے, آپ ایس ایچ او سے بچ گئے, لیکن جو اللہ آپ کو دیکھ رہا ہے اللہ کل آپ سے نہیں پوچھے گا. یا تو آپ کا ایمان نہیں ہے کہ مطلب مرنے کے بعد ایک زندگی ہے اور وہاں ہم سے کوئی پوچھے گا, اور بڑی سخت باز پرس ہوگی, کہتے ہیں نا بڑی بے ڈھب گرفت ہے اس کی. تو وہ جب گرفت کا وقت آئے گا تو اس وقت آپ کیا جواب دیں گے؟ مطلب دیکھیں ایک بندہ اگر اپنے لیے گناہ کرتا ہے نا, میں سپوز خود ایک گناہ کر دیتا ہوں تو اس کی بھی ایک سزا ہے. جب میں ایک ایسا گناہ کرتا ہوں کہ میں پورے معاشرے کو گناہ پہ لگا دیتا ہوں تو پھر دیکھیں کہ اس کی کتنی بڑی سخت سرزنش ہوگی. آگے ہماری اولادیں, جو لوگ نیک کام کرتے ہیں, تھوڑے پہ گزارا کرتے ہیں, دیکھیں ان کی اولادوں میں کل بڑے بڑے لوگ پیدا ہوتے ہیں. میں بہت ساری مثالیں اس طرح ہمارے ایبٹ آباد میں چنے بیچنے والے اور چھلیاں بیچنے والے بچوں کے لوگوں کے بیٹے آج کرنل اور ونگ کمانڈر اور کدھر کدھر بیٹھے ہوئے, جن کا میں خود گواہ ہوں کہ انہوں نے حلال پہ اکتفا کیا, انہوں نے ٹھیک کام کیا. اور جو ہمارے معاشرے کے بزرگ ہیں, میں بھی 50 سال کا عمر کا ہوں, ہم سب بڑے ہیں, ہماری بھی یہ ڈیوٹی ہے کہ اس چیز کو, بچے کو اگر میں دیکھتا ہوں تو ضروری نہیں کہ میں اس کی بےزتی کروں, اس کو مشہور کروں, کیوں نہ اسے میں ساتھ بٹھاؤں, اس کی میں کونسلنگ کروں کہ بیٹا یہ غلط کام ہے, کیوں بربادی کی طرف جا رہے ہو. اس موضوع پہ بندہ جتنی دیر بولے اتنا بول سکتا ہے, لیکن اینڈ آف دی ڈے ہوگا کیا کہ مطلب میں بسا اوقات اکیلے میں بیٹھا ہوتا ہوں نا, میں پوری رات نہیں سو پاتا. میرے ایک دو دوست ہیں جو اس چیز میں بڑا کنسرن رکھتے ہیں, تو ہم کئی دفعہ ڈوگر صاحب کے ساتھ بیٹھتے ہیں تو ہم گھنٹوں بات کرتے ہیں اور لٹرلی ہمارے آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں کہ یار کدھر جا رہا ہے ہمارا معاشرہ, کیوں نہیں ہم لوگ اس طرف آتے. اور ہمارا میڈیا, ہمارے مولانا, ہم بیٹھتے ہمارے جو خاص طور پہ جو ہمارے جمعہ کے جو ہماری خطابت ہوتی ہے, خطیب صاحبان ہیں, آپ مسلک پہ بات ضرور کرتے ہو, دیوبندی, بریلوی, اہل حدیث, شیعہ, ان پہ تو آپ ضرور بات کرتے ہو. خدا را آپ ان چیزوں پہ بھی بات کریں نا جی, آپ ان چیزوں پہ بات کریں, بڑا اثر ہوتا ہے آپ کے ساتھ. جو بندہ وضو کر کے مسجد میں بیٹھا ہوتا ہے اس وقت اس کے سینٹیمنٹس ہائی ہوتے ہیں, وہ ورنریبل ہوتا ہے, اس وقت آپ کوئی بھی چیز اس کے ذہن میں فوکس کر سکتے ہیں, فکس کر سکتے ہیں. یہ جو ابھی دیکھیں یہاں پہ ڈرگس ریہیبلیٹیشن سینٹر بنے ہوئے ہیں, اچھا یہ ایک نیا پیسہ کمانے کا طریقہ آ گیا ہے, پرائیویٹ سیکٹر کے لوگوں نے بنائے ہوئے ہیں. میں ایک دن کسی دوست کو ملنے گیا, یہ سم ویئر ایوب ٹیچنگ ہاسپٹل کے اپوزٹ سائڈ پہ, تو وہ بھی ایک طریقہ. ظاہر اب مجھے میرے بیٹے کا پتہ چل گیا ہے تو میں کچھ بھی کروں گا, بیوی کا زیور بیچوں گا, گاڑی بیچوں گا, میں اپنے بیٹے کا ٹریٹمنٹ کراؤں گا. اچھا وہ گورنمنٹ لیول پہ اس کے لیے کچھ نہیں ہو رہا. جس طرح گورنمنٹ نے ویکسین کے لیے کیا ہے جی کہ شناختی کارڈ بلاک ہو جائے گا, سم بلاک ہو جائے گی, آپ کسی کی ضمانت نہیں دے سکیں گے, آپ گھر کرائے پہ نہیں لے سکیں گے. میں اس دن کسی بندے کی ضمانت دینے گیا, اس نے کہا جی ویکسین ہوئی ہے, میں نے کہا جی ہوئی ہے, کہتا ہے جی کارڈ دکھائیں, تب میں ضمانت کے لیے ایلیجیبل ہوا. تو اگر گورنمنٹ سیریس لے اور سیریس ہو کے اگر ان چیزوں پہ کام کرے, گورنمنٹ کا اپنا ریہیبلیٹیشن سینٹر ہو. یہ جو ہمارے سیاستدان بھی وہ کام کرتے ہیں جن میں چیپ پاپولیرٹی, یہ وہ کام کرتے ہیں سیمنٹ لگا ہوا نظر آئے, کھمبا کھڑا ہوا نظر آئے, ٹرانسفارمر لگا ہوا نظر آئے, لیکن یہ جو چیز ہے نا, ایک کام اللہ کے لیے بھی کریں, ایک اللہ کی مخلوق کے لیے بھی کریں, اس کا صلہ اللہ آپ کو فرام نو ویئر دے گا. اور اللہ جب کسی پہ راضی ہوتا ہے وہ لوگوں کے دلوں میں اس کی محبت ڈال دیتا ہے, اس کی زبان میں اثر ڈال دیتا ہے, اللہ آپ پہ یہ رحم کرے گا. تو یہ جو چیزیں ہیں یہ میری بہت زیادہ میرا کنسرن ہے, اور یہ میری آواز نہیں ہے, یہ سوسائٹی کی آواز ہے. میری تمام دوستوں سے بھی یہ گزارش ہوگی کہ وہ جس طرح کہتے ہیں نا لائک والے بٹن کو کلک کیجئے گا اور فلاں کیجئے گا, سبسکرائب کیجئے گا. میری تمام دوستوں سے, اہل دل لوگوں کو, دردمند لوگوں سے یہ گزارش ہے کہ اس پروگرام کو میکسیمم شیئر کریں اور اس پروگرام کو آپ گھر گھر پہنچائیں. اور یہ میں خدا کا واسطہ دے کے کہتا ہوں, جو ڈرگ ڈیلرز ہیں اور جو ہمارے یہ اب تو چھوٹے چھوٹے ڈرگ ڈیلرز ہیں سوری, اور پھر جو ہماری انتظامیہ ہے, اگر یہ سنجیدہ ہو کے اس کے پیچھے پڑ جائے اگر ویکسین اور پولیو کے لیے ہم اس طرح کر سکتے ہیں تو کیوں نہیں ہم نشے کے تدارک کے لیے کر سکتے.